एवरीवन, खुदावंद आप सबको बहुत बहुत बरकत, सलामती, सरफराजी, बढ़ोती और कामरानी से भरे खुश रहें, खुदावंद में शाद रहें और खूब अपनी जिंदगियों के अंदर बरकतों को रिसीव करें। आप जितने फेसबुक पर हमें ज्वाइन किए हुए हैं, हम आप सबको वेलकम कहते हैं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। यूट्यूब पर आज कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ गया और उसकी वजह से हम उस पे लाइव नहीं आ सके, तो भी हम खुदा के नाम की बढ़ियाई करते हैं। सारी इज्जत, सारा जलाल खुदा बाप, बेटे और रूहुल कुद्स के नाम को मिले। आप जितने हमें रेगुलर ज्वाइन करते हैं फेसबुक पर भी और यूट्यूब पर भी, हम आप सबको खुदावंद के हजूर में दुआ के साथ याद रखते हैं कि खुदावंद के चेहरे का नूर और खुदावंद की कुदरत की रहमत की बारिश आप पर कसरत के साथ बरसती रहे। और ये आज का जो सरमन है, इसको आप YouTube पर जरूर आप सुन पाएंगे और हम कोशिश करेंगे कि इसको दोबारा हम उस पर अपलोड कर दें। आज सुबह में जब उठा तो मेरे अंदर खुदा ने कलाम की इस सच्चाई को डाला। हिजी नबी की मार्फत खुदा कलाम करता है और हिजी नबी को खुदा कहता है, और अब रब्बुल अफ़वाज यूं फरमाता है कि तुम अपनी रविशों पर गौर करो। पहले बाप कि अगर हम 5वीं आयत को पढ़े तो लिखा है, और अब रब्बुल अफ़वाज यूं फरमाता है कि तुम अपनी रविशों पर रविश पर गौर करो। तुमने बहुत सा बोया और थोड़ा काटा, तुम खाते हो और पर असुदा नहीं होते, तुम पीते हो पर प्यास नहीं बुझती, तुम कपड़े पहनते हो पर गर्म नहीं होते, और मजदूर अपनी मजदूरी सुराखदार थैली में जमा करता है। रब्बुल अफ़वाज यूं फरमाता है कि अपनी रविश पर गौर करो। कलामे अक़दस का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना मेरे लिए, आपके लिए, हम सबों के लिए बरकत का बाइस हो। अगर पहले बाप की 5वीं और 6ठी आयत को हमने पढ़ा है और इस पर गौर करें तो 2 टाइम्स दोनों वर्सेस में ही हिजी को खुदा मुखातिब करके कह रहा है कि अब रब्बुल अफ़वाज यूं फरमाता है कि तुम अपनी रविश पर गौर करो। तुम अपनी जिंदगियों पर, अपने ख्यालों पर, अपने इरादों पर, अपने एहसासात पर, अपने बॉडी लैंग्वेज पर, अपने उठने बैठने पर, अपने बोलचाल पर गौर करो कि किस तरह चलते हो। तुमने बहुत सा बोया, बड़ी उम्मीद के साथ बोया, बड़ी वफादारी के साथ तुमने बोया कि हम खूब काटेंगे, लेकिन लिखा है जब तुमने बहुत सा बोया तो थोड़ा काटा, तुम खाते हो पर आसूदा नहीं होते। हिजी को खुदा कहता है कि उनमें से ये कलाम कर जो खाते हैं और आसूदा नहीं होते। खुदा बड़ी ही अजीब जलाली कुदरत का बयान करते हुए हिजी को खुदा कह रहा है कि बता दे कि तुम खाते हो पर आसूदा नहीं होते, तुम खाते चले जाते हो। बहुत दफा ऐसा होता है कि इंसान का पेट भर जाता है लेकिन उसकी आंखें भरती नहीं है, आंखें नहीं भरती। लिखा है कि तुम बहुत खाते हो, तुम खाते हो पर आसूदा नहीं होते, शेर नहीं होते, तुम पीते हो पर प्यास नहीं बुझती, कपड़े पहनते हो गर्म नहीं होते, और मजदूर अपनी मजदूरी सुराखदार थैली में जमा करता है। और ऐसी थैली है जिसमें वो डालता चला जाता है लेकिन उसको समझ भी नहीं आती कि कमा भी बहुत रहे हैं लेकिन आगे कुछ समझ नहीं आ रही, कुछ बचत नहीं है, कुछ सेविंग नहीं है। सादगी के साथ आज मॉर्निंग सरमन में लिखा है मजदूर अपनी मजदूरी सुराखदार थैली में जमा करता है। रब्बुल अफ़वाज यूं फरमाता है
کہ اپنی روش پر غور کرو، اپنے آپ پر غور کرو، پہاڑوں سے لکڑی لا کر یہ گھر تعمیر کرو اور میں اس سے خوش ہوں گا اور میری تمجید ہوگی۔ رب الافواج یعنی خداوند فرماتا ہے تم نے بہت کی امید کی اور دیکھو تھوڑا ملا، اور جب تم اسے اپنے گھر میں لائے تو میں نے اسے اڑا دیا۔ رب الافواج فرماتا ہے اس لیے کہ میرا گھر ویران پڑا ہے اور تم میں سے ہر ایک اپنے گھر کو دوڑا چلا جاتا ہے، اس لیے نہ آسمان سے اوس گرتی ہے تمہارے لیے اور نہ زمین اپنا حاصل دیتی ہے، اور میں نے خشک سالی کو طلب کیا کہ ملک اور پہاڑوں پر اور اناج اور نئی مے اور تیل اور زمین کی سب پیداوار پر اور انسان و حیوان پر اور ہاتھ کی ساری محنت پر آئے اپنی روشوں پر غور کرو۔ صاف دلی خدا کیا چاہتا ہے؟ اپنی روشوں پر غور کرو۔ میں چاہتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ تم میری حمد کرو، میں یہ چاہتا ہوں کہ تم میری عبادت کرو، میں یہ چاہتا ہوں کہ تم میری پرستش کرو، لیکن تمہارے دل، لیکن تمہاری سوچیں، لیکن تمہارے خیال، لیکن تمہارے ارادے مجھ سے دور ہیں۔ اپنی روش پر غور کرو۔ میں نے تمہیں اپنے لیے بنایا، تم اپنی روش پر غور کرو۔ میں نے تمہیں اپنی صورت پر بنایا، تم اپنی روش پر غور کرو۔ میں نے تیرے چہرے کو اپنی ہاتھ کی ہتھیلی پر کھود رکھا ہے، تم اپنی روشوں پر غور کرو۔ میں نے چاہا کہ تم میری عبادت کرو اور تم نے اور معبود ڈھونڈ لیے۔ اپنی روشوں پر غور کرو۔ تمہاری سوچیں غلط ہو گئیں، تمہارے خیال غلط ہو گئے۔ اپنی روشوں پر غور کرو۔ رب الافواج فرماتا ہے زندگی کے ایکسپیرینس کے اندر آپ اس چیز پر ذرا کبھی غور کیجئے گا کہ ہم کب سے کیا کچھ کما رہے ہیں، لیکن اگر بڑھوتی نہیں ہے، اگر سرفرازی نہیں ہے، اگر برکت رکی ہوئی ہے تو یہاں پر کیا وجہ ہے؟ غور کرو۔ تم نے بہت سا بویا پر تھوڑا کاٹا، تم کھاتے ہو پر آسودہ نہیں ہوتے، پیتے ہو پر پیاس نہیں بجھتی۔ غور کرو روشوں پر، اپنے خیالوں پر، اپنے ارادوں پر، اپنے سارے ان کام کاج پر غور کرو کہ تم کیا کرتے ہو۔ مجھے ایک ورس یاد آ رہی ہے، خدا نے بزرگ موسیٰ سے خدا نے فرمایا کہ اے موسیٰ، بنی اسرائیل کے بزرگوں میں سے 70 مرد جن کو تو جانتا ہے، قوم کے بزرگ چن لے اور سردار چن لے اور ان کو میرے حضور میں لا اور خیمہ اجتماع کے پاس لے آ تاکہ وہ تیرے ساتھ وہاں کھڑے ہوں اور تیرے ساتھ مل کے اس بڑی ذمہ داری کو لے۔ موسیٰ کی خدا فکر کر رہا ہے کہ موسیٰ کو ضرورت ہے۔ اب ہم بھی خدا ہمیں نواز رہا ہوتا ہے، لیکن ہم خدا کی ان برکتوں کی شکر گزاری نہیں کر رہے ہوتے۔ ہم خدا کے حضور میں اپنی کمائیوں کے حصے اپنے آپ کو پیش نہیں کر رہے ہوتے۔ ہم نے اپنے بدن کی قربانی کو پیش نہیں کیا ہوتا۔
خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے بدن کی قربانیاں خدا کے حضور میں پیش کریں، اور خدا فرماتا ہے کہ اس لیے تمہارے ساتھ ایسا ہو رہا ہے کہ تم اپنی روش پر غور نہیں کرتے، اور غور کرو اور پہاڑوں سے لکڑی لا کر یہ گھر تعمیر کرو، اور میں اس سے خوش ہوں گا اور میری تمجید ہوگی۔ خداوند فرماتا ہے، خداوند کہتا ہے کہ میرے گھر میں لاؤ تاکہ میرے گھر میں خوراک ہو، میرے گھر کو بناؤ، پہاڑوں سے لکڑی لا کر یہ گھر تعمیر کرو، اور میں اس سے خوش ہوں گا اور میری تمجید ہوگی۔ خداوند فرماتا ہے تم نے بہت کی امید رکھی اور دیکھو تھوڑا ملا، اور جب تم اسے اپنے گھر میں لائے تو میں نے اسے اڑا دیا۔ خداوند رب الافواج فرماتا ہے کیوں؟ اس لیے کہ میرا گھر ویران پڑا ہے اور تمہیں اپنے گھروں کی فکر پڑی ہوئی ہے، تم اپنے گھروں کی طرف دوڑ رہے ہو، اس لیے نہ آسمان سے اوس پڑتی ہے تمہارے حاصل کے لیے کہ تمہاری اناج، تمہارا مال و دولت، تمہارا گھر بار، تمہاری کمائیاں باپ برکت ہوں۔ اوس مانگنے کے لیے خدا کے حضور میں اپنے آپ کو آنے کی ضرورت ہے، پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا فرماتا ہے اور میں نے خشک سالی کو طلب کیا کہ ملک اور پہاڑوں پر اور اناج اور نئی مے اور تیل اور زمین کی سب پیداوار پر اور انسان و حیوان پر اور ہاتھ کی ساری محنت پر آئے، اپنی روش پر غور کرو۔ خدا کہتا ہے اپنی روش پر غور کرو کہ تمہارا اٹھنا بیٹھنا کیسا ہے، تمہارا چال ڈھال کیسا ہے، تمہارا بول چال کیسا ہے، تمہاری گفتگو اور تمہارے دل کے ارادے کیسے ہیں۔ خدا ہماری منتوں فریادوں کو تب سنتا ہے جب ہم اپنے خدا کے حضور میں آتے ہیں۔ یسوع المسیح نے اپنے لب مبارک سے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ، لیکن اپنی روش پر غور کرو کہ تم چلتے کیسے ہو، تمہاری گفتگو کیسی ہے، تمہارا اٹھنا بیٹھنا کیسا ہے، اور تم کیا پہنتے ہو اور کیا کرتے ہو۔ تم سونف اور زیرہ پر تو دہیکی دیتے ہو، لیکن ان بڑی باتوں کو، ان سچی باتوں کو جن کو خدا پسند کرتا ہے، ان کو تم نے چھوڑ دیا ہے۔ خدا فرماتا ہے پورے طور سے، پوری دہیکی کے ساتھ۔ اب یہاں پر پوری دہیکی کا مطلب صرف روپیہ پیسہ نہیں ہے کہ صرف ہم روپے پیسے کو صرف دہیکی کی جگہ پر گن رہے ہو، کہ نہیں صرف دہیکی صرف روپیہ پیسہ ہے، بھائی مال و دولت ہے، اس سے آگے کچھ اور نہیں۔ نو، آپ کے بدن کی قربانی، آپ کے بدن کی دہیکی، آپ کے وقت کی دہیکی، آپ کی خدا کی حضوری میں آنا، جھکنا، وقت دینا، اسٹڈی کرنا، بائبل مقدس کے سچائی کو اپنی زندگی میں رکھنا، اس کے حکام پر عمل کرنا، یہ سب کچھ لازم ہے، سب کچھ خاص ہے۔ خدا چاہتا ہے ہم اس کے حضور میں آئیں کہ جی، اگر ملاکی کے ہم صحیفے میں دیکھیں، ملاکی کے صحیفے میں تو لکھا ہے کہ پوری دہیکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ تاکہ میرے گھر میں خوراک ہو اور اسی سے میرا امتحان کرو۔ رب الفاظ فرماتا ہے کہ میں تم پر آسمان کے دریچوں کو کھول کر برکتیں برساتا ہوں کہ نہیں، یہاں تک کہ تمہارے پاس اس کے لیے جگہ نہ رہے۔ میں
और मैं तुम्हारी खातर टिड्डियों को डांटूंगा और तुम्हारी जमीन के हासिल को बर्बाद ना करूंगा और तुम्हारे ताकस्तानों का फल कच्चा ना झड़ेगा। रब्बुल अफ़वाज फरमाता है और सब कौमें तुमको मुबारक कहेंगी और तुम दिलकुशा मुमलिकत होगे। रब्बुल अफ़वाज फरमाता है अपनी रविशों पर गौर करो, पहाड़ों से लकड़ी लाकर ये घर तामीर करो। हमारा बदन खुदावंद का मकदस बन जाना चाहिए। हमारे बदनों में से यीशु मसीह के नाम को जलाल मिलना चाहिए। इन बदन, ये जो खुदा का घर है, इसके लिए लकड़ियां लाकर, पहाड़ों से लकड़ियां लाकर इसको तामीर करें। ईमान की मजबूती में बढ़े, ईमान के जोर में बढ़े, उसकी कुदरत में, उसकी रहमत में, उसके जलाल में, उसके कमाल में बढ़ते चले जाएं। खुदावंद मुझे, आपको, हम सबको आज के कलाम के वसीले बहुत बहुत बरकत, सरफराजी, कामरानी से भरे मैं आज इनकरेज करना चाहूंगा। आज के सरमन का, आज के इस मैसेज का, आज के सेशन का इतलाक ये है कि हम अपनी रविशों पर गौर करें और अपने बदनों से खुदावंद यीशु मसीह के नाम को जलाल दें, खुदावंद को पूरा वक्त दें, खुदावंद की बंदगी करें, उसकी वडियाई करें, उसके हुजूर में रहें और उसकी बंदगी करते हुए उसमें बढ़ते चले जाएं। आए दुआ करें। मैं आप सबके लिए दुआ करने वाला हूं। आज इस्लामाबाद पुलिस में बहुत सारे नौजवानों की इंटरव्यू कॉल्स हैं, जिसमें मेरा बड़ा बेटा शारोज भी है। खुदा के हुजूर में हम दुआ करेंगे कि खुदावंद अपने बच्चों को तंदुरुस्ती, सलामती बख्शे। और आज जिन जिन की रनिंग्स है, इंटरव्यू है, टेस्ट है, खुदा सबको फतहमंदी अनायत करे और खुदा के हुजूर में बड़ी गवाहियां आए कि खुदा ने जलाली काम किया है। और इस्लामाबाद पुलिस में हमारे नौजवान बेटियों बेटों की जॉब्स हों और खूब खुदावंद के हुजूर में खुदा के लोग शुक्रगुजारी का गीत गाएं। हम एल्डर शमाउन साहब के लिए दुआ करेंगे। उनके हाथ पर जो भी इन्फेक्शन आया है, सारी बीमारी कमजोरी को यीशु के नाम से डांटेंगे। हम दुआ करेंगे योएल शहबाज के लिए कि खुदा योएल को अपने लहू की कुदरत मिले, सारी बॉडी की प्रॉब्लम, सारी बाकी मादा कमजोरी यीशु के नाम से जाती रहे। जैकलीन के लिए दुआ करेंगे, हेजाएल के लिए दुआ करेंगे। खुदा जैकलीन के हाथ पर अपने लहू की कुदरत को ढेले और सारी जो हाथ की स्किन बर्न हुई है वो सारी यीशु के नाम से हील हो जाए। खुदा उनकी शफकत कुदरत को बड़े जोर के साथ मांगेंगे। ए खुदावंद कादिर मुद्दे खुदा, जिंदा जलाली आसमानी रब, तेरी पाक हजूरी में बड़े अदब आजिज़ी इनकसारी के साथ झुकते हैं, सरनगू हो जाते हैं। कभी हाथ बढ़ा दे, करम रहम कर दे। सारी बीमारियां, परेशानियां, कमजोरियां कादिर मुद्दे यीशु के नाम से जाती रहे। खुदा जितने बेटे, जितने नौजवान बेटियां बेटे इंटरव्यू के लिए, खुदा रनिंग टेस्ट के लिए इस्लामाबाद पुलिस के लिए खुदावंद गए हैं, फतहमंदी देना, कामयाबियां, कामरानियां देना। शरोज के लिए खुदा दुआ करते हैं, आज वो भी गए हैं, फतहमंदी देना, खुदा कामरानी से भर देना, अपने लहू में ले लेना। ए खुदा रोहन के लिए दुआ करते हैं खुदावंद, और जितने नौजवान बेटे हैं दाऊद शहबाज के लिए खुदा सबको अपने लहू में ले, अपनी कुदरत के वाले हाथ में ले। एल्डर शमाउन साहब के लिए दुआ करते हैं, सारी हाथ की खुदावंद यीशु के नाम से इन्फेक्शन की बीमारी जाती रहे। योएल शहबाज के लिए तेरी सलामती को यीशु के नाम से मांगते हैं। तेरा कभी हाथ है खुदा तेरे बच्चों पर फट जाए, बड़ी बरकत जारी कर दे। तौफीक बख्श के हम अपनी रविशों पर गौर करें, तेरी ताबेदारी में रहें। कैमरामैन ऑपरेटर्स के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद एक एक जान को बड़ी बरकत दे। जितने फेसबुक पर ए खुदावंद और यूट्यूब पर ज्वाइन करते हैं, हमें सारे व्यूअर्स पर तेरी बरकत आए। आसमान खुले और बरकतों पर बरकतें जारी होना शुरू हो जाए। सारे वक्त में खुदा बाप तो हमारे साथ हो,
दुआ फरियाद को सुन और कबूल फरमा। खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन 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 आमीन। थैंक यू वेरी मच एवरीवन। खुदा आप सबको बहुत बहुत बरकत दे। आप जितने फेसबुक पर, यूट्यूब पर हमें लाइव देख रहे हैं, आप सबके लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और यूट्यूब पर मैं फिर बताना चाहूंगा कि आज कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से आज हम लाइव नहीं आ सके, तो भी हम जरूर इस कोशिश करेंगे बहुत जल्द इस आज के सर्मन को हम यूट्यूब पर अपलोड करें, ताकि यूट्यूब व्यूअर्स जो है वो भी इस बरकत को रिसीव कर सके। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा।